अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज के अखबार के साथ मैं हूं रज़ा अब्बास और हमेशा की तरह कुछ अहम मौज़ूआत आज के इस प्रोग्राम में हम उन्हीं मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। इस्लाम फ़ोबिया से मुतलिक मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म अगर इमरान खान साहब की बात की जाए तो जब से वो इक़्तिदार में आए हैं तब से उन्होंने जब भी आलमी प्लेटफॉर्म के ऊपर उनको मौका मिला है इस मौजू के ऊपर बात करने के लिए, तो उन्होंने बड़े खुले अल्फाज में और बग़ैर किसी रियायत के उन्होंने दो टोक अल्फाज में ये मौक़िफ़ अपनाया है कि एक चीज़ वजूद रखती है, इस्लाम फ़ोबिया वजूद रखता है, यानी कि इस्लाम हरासी, यानी इस्लाम से मुतनफ़िर करने के लिए जो अवामिल जो उनसर मग़रिब के अंदर एक सोच पाई जाती है, एक अफ़कार पाए जाते हैं, ये चीज़ वजूद रखती है मग़रिबी दुनिया के अंदर और हर उस माशरे में ये चीज़ वजूद रखती है जहाँ पर इस्लाम के हवाले से जो है वो एक दूसरा नुक्ता नज़र पाया जाता है। इसके तदारुक के लिए अमली इक़दामात करने होंगे, आलमी दुनिया को इक़दामात करने होंगे। अगर इस चीज़ को ना रोका गया तो ये फिर नस्ल दर नस्ल फैलेगी और ये वाक़यात जो होते हैं ऐसे इस्लाम फ़ोबिया की मद में जो ऐसे वाक़यात हो जाते हैं, हमने देखा कि न्यूज़ीलैंड की मस्जिद में जिस तरह से हमला किया गया, नमाज़ियों को शहीद किया गया और फिर कनाडा की भी मिसाल हमारे सामने। ऐसी बहुत सारी बातें हैं जिन पर बात की जा सकती है, जो मिसालें हैं वो दी जा सकती हैं। बिलख़ुसूस अगर बात की जाए 9/11 के बाद से इस लहर के अंदर मज़ीद शिद्दत आई है। ऐसा नहीं है कि ये कोई 9/11 के बाद से, बल्कि इससे पहले भी अपना वजूद तो रखता था, लेकिन 9/11 के बाद इस चीज़ के अंदर मज़ीद शिद्दत आई है। मगर अच्छी बात यह है कि वज़ीर-ए-आज़म की इन काविशों के बाद जो है अक़वाम मुत्तहिदा में 15 मार्च को इस्लाम फ़ोबिया के ख़िलाफ़ एक इसके तदारुक के लिए जो है वो करारदाद मंजूर कर ली गई है। एक आलमी दिन के हवाले से जहाँ पर तमाम रहनुमा जो है इसके ऊपर बात भी करेंगे, राय हल के लिए काम करेंगे। कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म तो पहले भी कह चुके हैं कि हमें इसके ऊपर मिलकर काम करना चाहिए, लेकिन कनाडा के अंदर ये सोच ज़्यादा ख़तरनाक हद तक पाई जाती है। दीगर ममालिक के अंदर भी है, लेकिन कनाडा में बहुत सारी चैलेंजेस हैं और बहुत सारी बातें भी हैं। इस प्रोग्राम में आगे चल कर हम उन नुकात के ऊपर बात भी करेंगे और इसके साथ साथ हम बात करेंगे यकीनी तौर पर रूस और यूक्रेन का जो मामला कशीदगी इख्तियार करता जा रहा है, अब तक उस मामले का कोई हल नहीं निकल सका है। बार बार बातें की जाती हैं मगरबी दुनिया की जानिब से रूस के ऊपर पाबंदियों की और पाबंदियाँ लगाई भी जा रही हैं, मगर कोई खातिर खा इक़दामात या मुज़ाकरात की सूरत में मुज़ाकरात भी गो के होते हुए नज़र आते हैं, मगर मुज़ाकरात उस तरह से कारआमद साबित नहीं हो रहे हैं। तो इन तमाम अमूर के ऊपर बात करेंगे और अमरीकी सदर जो बाइडन ने अपने हममनसब रूसी हममनसब को जंगी मुजरिम करार दे दिया है, जिसके ऊपर रूस का भी रद्द-ए-अमल सामने आया है। उन्होंने इस बयान को नाकाबिल तलाफ़ी कहा है कि ये ऐसा बयान है जिसको माफ़ नहीं किया जा सकता और यानी सख्त रद्द-ए-अमल दिया गया है और पुतिन के ऊपर तो पाबंदियाँ हैं ही हैं, लेकिन बाइडन और बाइडन इंतज़ामिया के ऊपर भी रूस की जानिब से पाबंदियाँ लगाई गई हैं। लेकिन ये पाबंदियाँ और मुज़ाकरात तो चल रहे हैं, कौन सी ऐसी चीज़ है जो इस खित्ते को मज़ीद कशीदगी से बचा सकती है, कौन से ऐसे नुकात हैं। गो कि ये अच्छी बात है कि यूक्रेनी सदर ने बिलाखिर ये स्टेटमेंट अपनी जारी कर दी है कि हम नेटो का हिस्सा नहीं बनेंगे। उसके बाद किस हद तक और कब तक जो है इस मामले में कमी आएगी और रूस और यूक्रेन का जो मामला है ये ख़त्म होता हुआ और किसी एक नुक्ते के ऊपर हल होता हुआ हमें नज़र आएगा। इन तमाम अमूर के ऊपर बात करेंगे और इन तमाम अमूर के ऊपर बात करने के लिए हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है साबिक ब्यूरोक्रेट हैं, तज्ज़ियाकार हैं, इरशाद अहमद कलीमी साहब। सर, सबसे पहले आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर, अहम मौजू है इस्लाम फ़ोबिया। इस हवाले से जब से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान बने हैं तब से उन्होंने बार बार इस नुक्ते की तरफ इसको हाईलाइट भी किया है, आलमी सतह के ऊपर भी किया है, अपने ट्वीट्स में भी किया है, कौमी सतह पर, बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर। कितनी बड़ी कामयाबी है इस दिन का मंजूर हो जाना अक़वाम मुत्तहिदा की असम्बली में करारदाद का? बहुत शुक्रिया। इसमें पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान ने 3 साल पहले ये कोशिश शुरू की और पाकिस्तान ने जो प्रॉपर प्रोसीजर अडॉप्ट किया कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस में ये अपनी रेजोल्यूशन मूव की। अच्छा, फिर उसको परसू करता रहा और फिर OIC की तरफ से वो यूनाइटेड नेशंस में सबमिट हुई पाकिस्तान की रेजोल्यूशन। और जब इसमें एक बड़ी एक और पहलू भी देखा जाना चाहिए कि इस रेजोल्यूशन को जिस तरह पाकिस्तान ने आगे बढ़ाया, OIC ने आगे बढ़ाया। OIC में जो मुसलमान मुल्कों की तादाद है वो 57 है, यानी 57 मुस्लिम कंट्रीज़ ने उसको ओन किया। उसमें बर्किना फासो जो आखिरी मुस्लिम कंट्री ऐड हुआ अफ्रीकन, उससे लेकर के सऊदी अरब और सारे बड़े ममालिक, इंडोनेशिया, मलाइशिया, तो हर इस्लामी मुल्क ने उसको ओन किया। और यूनाइटेड नेशंस में जब वो 3 साल लगे उस प्रोसेस में पेश हुई है और यूनाइटेड नेशंस ने उसको अडॉप्ट किया है,
دوسری بات اس میں یہ ہے کہ پاکستان کا فارن آفس اور پاکستان کا جو یو این مشن ہے اس کی کامیابیاں، اس کی پرسوئنس، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو 57 کے 57 اسلامی ممالک ہیں، میں یہ نہیں کہوں گا کہ ان میں سے کسی کو خیال نہیں آیا، یہ ضرور کہوں گا کہ کسی کے پاس شاید وہ ویژن نہیں تھا، ترجیحات کہہ لیں، ترجیحات نہیں، ترجیحات، جی ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ۔ اور یہاں ایک فرد کی ہم بات نہیں کریں گے کہ پرائم منسٹر تو ایک فرد ہے، تو جب بھی ہم اس طرح کی اچیومنٹ کی بات کرتے ہیں تو قوم کی اور ملک کی بات کرتے ہیں۔ بالکل۔ تو یہ پاکستان کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ او آئی سی نے اس کو اون کیا، اور یہ ایک اس ایشو پر امت مسلمہ کی لیڈرشپ کے طور پہ پاکستان ابھرا ہے۔ یہاں ہم کسی ایک فرد کی بات نہیں کر رہے۔ دوسرا ایشو آپ نے جیسے بات کرتے ہوئے کہا انٹرو میں کہ 9/11 رضا وہ بینچ مارک ہے کہ جس میں دنیا نے کوشش کر کے اسلام اور دہشت گردی کو ہم نام کر دیا، مرج کر دیے دونوں، جی بالکل۔ اور اس کے ڈانڈے کہاں تک گئے؟ ایک تو یہ کہ جو مسلمان ہے وہ دہشت گرد ہے، جیسے پولینڈ کے وزیر خارجہ نے ٹی وی پر بیٹھ کر کہا کہ وہ اتنے لاکھ یوکرینینز کو ایکسیپٹ کر چکا ہے، لیکن اس نے فخریہ کہا کہ میں نے اب تک ایک مسلمان کو نہ ایکسیپٹ کیا ہے نہ کروں گا، اس لیے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک سکون سے رہے اور دہشت گردی کا شکار نہ ہو۔ یعنی اسلام اور مسلمانوں کو دہشت گرد ایز اے ریلیجن، ایز اے قوم۔ سو پھر بات اتنے آگے تک چلی گئی کہ رسول کریم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات، شافع محشر، ان کے نعوذ باللہ کہتے ہوئے زبان اجازت نہیں دیتی کہ ان کے خاکے اور ان خاکوں پر جو مسلمان احتجاج کریں تو وہ دہشت گرد، اور خاکے بنانا اسپیچ آف فریڈم، آزادی صحافت ہو گیا۔ تو یہ بات اتنی خطرناک حدوں تک چلی گئی تھی، اور اللہ کا کرم یہ ہوا کہ 3 سال پہلے وزارت خارجہ نے، جو بھی گورنمنٹ ہے اس نے، اور اس کو ایک، ہم اس پر تھوڑا سا آگے آئیں گے کہ اسلاموفوبیا ہے کیا، لیکن اس میں پہلے یہ ہائی لائٹ کرنا چاہتا تھا کہ دیکھیے یہ مملکت پاکستان پچھلے 70-72 سال میں کتنی گورنمنٹس آئیں اور گئیں اور آئیں گی اور جائیں گی، اور انشاءاللہ پاکستان قائم رہے گا۔ یہ ملک اسلام کے نام پر بنا ہے، تو یہ پاکستان کو ہی زیب دیتا تھا کہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جو ڈسکریمنیشن کی جا رہی ہے اس پر ایز اے لیڈر آف امہ وہ سامنے آئے اور بات کرے، اور اللہ نے پاکستان کو یہ اچیومنٹ دی ہے، اکمپلشمنٹ دی ہے۔ اور میں یہ ضرور کہوں گا کہ چونکہ پچھلے دنوں جرمنی اور فرانس، بالخصوص فرانس میں اس اسلاموفوبیا کے ڈانڈے کہاں تک چلے گئے ہیں، شافع محشر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ تک، تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ میں ایک مسلمان کی حیثیت سے اگر بات کروں تو جس ملک نے، او آئی سی سیکریٹریٹ نے، 57 کے 57 اسلامی ممالک کی لیڈرشپ نے، اور پاکستان کی لیڈرشپ نے، وزیر خارجہ نے اور فارن آفس نے، جس نے اس میں اپنا حصہ ڈالا ہے، اللہ ان کو جزائے خیر سے نوازیں۔ اور پاکستان کا قد صرف مسلم امہ میں بلند نہیں ہوا بلکہ گلوبلی، اور پاکستان صرف اکلوتا ملک نہیں ہے جس کے ایکسپیٹریٹس ہیں۔ فرانس میں کتنے ایکسپیٹریٹس ہیں مسلمان، اور جرمنی میں کتنے ٹرکس ہیں۔ ان سب کا یہ مسئلہ تھا کہ ان کی عورت اگر اسکارف باندھ کے نکلتی ہے تو اس کو ایک طنز کا، تضحیک کا نشانہ، اگر کسی نے رسول مقبول کی سنت رکھی ہوئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کو، اور کسی کو نماز پڑھتے ہوئے اگر ہوائی جہاز میں بھی دیکھ لیا گیا ہے تو اس پہ تشدد، یعنی اسلام کے خلاف ایک گلوبل مہم اور اسلام اور دہشت گردی کو ہم نام قرار دے دیا جانا۔ سفید فام اقوام مسجد میں گھس کے کچھ کر دیں، اسکول میں فائرنگ کر دیں، شاپنگ مال میں فائرنگ کر دیں، تو وہ دہشت گردی نہیں تھی۔ صحیح۔ اچھا، یہاں پر جس طرح وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے بھی اپنے ٹویٹ میں کہا کہ اہم میدان تو یہ ہوگا کہ ہم اس چیز کا جو نفاذ ہے وہ کیسے یقینی بنائیں گے۔ یہ تو پہلا مرحلہ آ گیا کہ ہماری کاوشوں سے
15 मार्च का, ये 15 मार्च का जो दिन, अमूमन ये सवाल भी किया जाता है कि 15 मार्च के ही दिन ऐसा क्यों किया गया। तो याद दहानी के लिए ये भी अर्ज़ है कि न्यूजीलैंड का जो वाक़या हुआ था कराची मस्जिद के अंदर, जिस तरह से वो भी 15 मार्च ही का दिन था कि उस दिन ऐसा जो है वो तभी ये जो करारदाद है जिसको जो मंजूर किया गया उसी दिन किया गया। लेकिन निफाज को यकीनी कैसे बनाया जाएगा, जिस तरह आपने भी कहा कि हुकूमतें बदलती रहती हैं, तरजीहात भी उसी तरह बदलती रहती हैं। कोई बड़ी अच्छी चीज़ हुई है इस्लामफोबिया, इस्लाम के लिए बड़ी अच्छी चीज़ हुई है। अब हम इसको ले के उसके अंदर तसलसल कैसे रखेंगे और नए से नए जो नुकात हैं, जो मसाइल हैं मगरबी दुनिया में बसने वाले जो मुसलमान हैं उनके लिए, वो हम उनके मसाइल, उनके नुकात और ऐसे अफकार जो इस्लामफोबिया के खिलाफ पाए जाते हैं उनको हम कैसे दुनिया के सामने रखेंगे। एक तो ये है कि ग्लोबल डे मनाया जाएगा और जिस तरह यूनाइटेड नेशंस और दिन मनाती है उस तरह ये भी स्पेसिफिक कैलेंडर में शेड्यूल ऑफ एक्टिविटी में आ गया। सो जो यूएन का तरीक़ा है कि वो यूनाइटेड नेशंस के ऑफिस और सब ऑफिस के ज़रिए जो भी डे है उसके ऊपर कंटेंट बिल्ड करवाती है और उस पर सेमिनार्स और मुख्तलिफ अबलाग करने की कोशिश करती है और ये ग्लोबल प्रोसेस है। तो अब जैसे आपने अभी कहा कि अगला मरहला इस करारदाद पर अमल दरामद का है। सो एक तो ये है कि मुसलमानों को ग्लोबल लिखना और पढ़ना पड़ेगा संजीदगी के साथ और जज्बाती नारेबाजी से हट करके कोई कंटेंट प्रोड्यूस करना होगा, कोई सेमिनार करने होंगे और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारका से जो कुशादगी है, कुशादगी क़ल्ब है कि मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ईसाई चले आ रहे हैं, वफूद चले आ रहे हैं, एक साल तो था ही आमुल वफूद। सो उस कुशादगी के साथ अपने ईसाई भाइयों को और दूसरे मज़ाहिब के मानने वालों को बात समझानी होगी और मीडिया में इस बात को फैलाना होगा और ग्लोबल स्प्रेडिंग ऑफ सेमिनार्स वगैरह के ज़रिए जो यूएन करती है उसमें अपनी बात को रखना होगा और अपने को दहशतगर्दी से डिटैच करना होगा और ये जो बंदूक का कल्चर है, नारेबाजी का जो कल्चर है, उससे थोड़ा सा पीछे हटकर अमली कदम आगे बढ़ाना होगा कि दुनिया ये देख सके कि ये मुसलमान बड़े कुशादा दिल हैं। इनके दिल में और इनकी चैरिटी में, इनके घरों में, इनके रवैयों में हमारे लिए बड़ी कुशादगी है और बहुत ज़्यादा जगह है। अब आप ये देखिए कि इकना वगैरह कनाडा में, अमेरिका में जो मुख्तलिफ बॉडीज़ हैं जी, वो ये नहीं देखते कि उनकी चैरिटी मुसलमान को जा रही है या गैर मुस्लिम को, और वो बेपनाह उसमें दादो दहेश का और खैरात का अंसर शामिल होता है, लेकिन मुसलमानों का वो एस्पेक्ट हाईलाइट नहीं हो पाता। उसको हाईलाइट करना होगा। और पिछले 1,000 साल में मुसलमानों ने जिस तरह से रवादारी का सबूत दिया है और जिस तरह से दुनिया के तहज़ीब व तमद्दुन के इर्तिक़ा में मदद दी है, आप ईरान से शुरू करके शाम तक चले जाएं, तुर्की तक चले जाएं, हर जगह एक तहज़ीब और तमद्दुन का गुलदस्ता मुसलमानों ने प्रोड्यूस किया था। बिल्कुल। तो दोबारा से अपने आप को, अपना वो सॉफ्ट इमेज बिल्ड करना होगा और अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कुरान मुबारक में तमाम इंसानों को अपना ख़ानदान कहते हैं, खीलुल्लाह कहते हैं, तो मुसलमानों को ये साबित करना होगा कि मुसलमान भी अल्लाह के ख़ानदान से बग़ैर तफरीक़ नसब, नस्ल, इलाक़ा और मज़हब मोहब्बत करनी होगी। सही। ताकि उनका सॉफ्ट इमेज उभरे। दहशतगर्दी, मुसलमान कहाँ दहशतगर्द होता है, मुसलमान दहशतगर्द हो ही नहीं सकता, बाई फ़िलॉसफी नहीं हो सकता। तो मुसलमानों को ये बताना होगा और पाकिस्तान को ये लीड करना होगा, क्योंकि पाकिस्तान की पेश करदा करारदाद है तो ज़िम्मेदारी भी पाकिस्तान पर आयद होती है। सही। आज कोई प्राइम मिनिस्टर है, कल कोई और कल कोई होगा, लेकिन इसको कैसे बेहतर तरीके से दुनिया के सामने रखा जा सकता है, किन नुकात को रखा जा सकता है, उसके ऊपर यकीनी तौर पर अगर पाकिस्तान ही इसको लीड करे तो बड़ा अच्छा और मुनासिब भी रहेगा और ये हक भी बनता है पाकिस्तान का। इस हवाले से नाज़रीन दीगर भी नुकात के ऊपर हम बात करेंगे, मगर यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।
ब्रेक के बाद नाज़रीन प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे और हम बात करें इस्लाम फोबिया के हवाले से। अक़वाम मुत्तहिदा में 15 मार्च को आलमी सतह के ऊपर ये दिन मनाया जाएगा और इस हवाले से पूरी दुनिया को ही ये बताया जाएगा कि किस तरह से मगरबी दुनिया में या किसी भी मुल्क के अंदर किस तरह से इस नुक्ते के ऊपर, इस फ़िक्र के ऊपर और इन अफकार की तरवीज जो है वो की जा रही है और इसकी रोकथाम के लिए, इसके तदारुक के लिए क्या चीज़ें की जा सकती हैं और नई नस्ल को इस चीज़ से बचाया जा सकता है। ये बड़ा अच्छा एक इनिशिएटिव था जिसे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने बारहा लेकर चले हैं और बिलाखिर अक़वाम मुत्तहिदा में ये जो दिन है ये इसको 15 मार्च इस करारदाद को मंजूर कर लिया गया है। और रवायती हरीफ भारत हमेशा से पाकिस्तान के किसी भी मामले के ऊपर, चाहे वो फैटफ का मामला हो, गिरेली से निकलने का मामला हो, उस हवाले से भी अपनी कैंपेन आलमी सतह के ऊपर शुरू कर देता है। अक़वाम मुत्तहिदा में जब से इस्लाम फोबिया के ख़िलाफ़ यह करारदाद मंजूर हुई तब से उसके बाद से भारत ने भी अपना जो प्रोपेगेंडा है वो भी शुरू किया और इस तहरीक की मुखालफत में जो है वो काफ़ी उन्होंने दलाइल भी दिए और दस्तावेज़ात भी जमा कराए कि देखें कि आलमी सतह के ऊपर एक दिन जब एक मुख्तस है तो उसको बार बार ना किया जाए, एक मखसूस एक मज़हब के साथ ना किया जाए, वरना इस तरह से अक़वाम मुत्तहिदा भी तक़सीम हो जाएगी। इस तरह हर कोई अपने मज़हब की दरख्वास्त लेकर आ जाएगा, तहरीकें लेकर आ जाएगा, तो फिर हर किसी को हर मज़हब का उसका दिन मनाना पड़ेगा, करारदादें मनानी पड़ेंगी, उसकी मंजूर करनी पड़ेंगी। तो ऐसा ना किया जाए। तो भारत के इस प्रोपेगेंडे को भी मुस्तरद कर दिया गया है जो कि अच्छी भी बात है, लेकिन बहरहाल भारत का एक असर रसूख तो है मगरबी दुनिया के अंदर, मगर कब तक उसका प्रोपेगेंडा मुस्तरद किया जाता रहेगा ये भी एक अहम सवाल है। इरशाद कलीमी साहब, भारत की जानिब से तो हम ये तवक्को कर ही सकते हैं, वो कोई ऐसी कोई अचंभे की बात भी नहीं है कि वो इसकी जो है वो तायद करता। भारत को क्या अपनी फ़िक्र लाहक हो गई है कि जिस तरह भारत के अंदर से जो नज़रिया पिनप रहा है मुसलमानों के ख़िलाफ़, ना सिर्फ मुसलमानों के ख़िलाफ़ बल्कि वहाँ पर तो ईसाई भी महफूज नहीं है, तो मुखालफत की यही वजह हो सकती है फिर? मुखालफत की एक तो ये वजह है जो आपने हाईलाइट की। असल वजह ये है जो अभी यूपी के इलेक्शंस में और मुख्तलिफ वेरी रिसेंटली सामने आई है कि इंडिया अपना सेकुलर स्टेटस बदल रहा है। अच्छा। और वो इस्टेब्लिश करना चाह रहे हैं एक खालिसतन हिंदू रियासत जो हिंदुओं के लिए हो। और पिछले दिनों जो उन्होंने क़वानीन बदले, रजिस्ट्रेशन के क़वानीन बदले, उनका जो भी शनाख्ती कार्ड का अल्टरनेट है उसको चेंज किया कि उनका टारगेट ये है शुद्धि और संगठन के हिंदुस्तान को हिंदुओं के अलावा बाकी सबसे पाक किया जाए। अच्छा। अगरचे कि हिंदुस्तान में किसी भी इस्लामी मुल्क, यानी मेरा ख्याल है इंडोनेशिया और बांग्लादेश के बाद और पाकिस्तान के बाद सबसे बड़ी आबादी मुसलमानों की हिंदुस्तान में है, तो हिंदुस्तान को तो ये ज़ेब ही नहीं देता था कि वो इसकी मुखालफत करे, इसलिए कि थर्ड लार्जेस्ट मुस्लिम पॉपुलेशन इज़ इन इंडिया। लेकिन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक अब इंडिया सेकुलर स्टेट नहीं है, उसको वो हिंदुत्व और मतलब एक हिंदू स्टेट में बदलना चाह रहे हैं। और अगर वो वहाँ इस करारदाद को सपोर्ट करते तो इंडिया की और नरेंद्र मोदी साहब की और प्रेजेंट रूलिंग रजीम की जो फ़िलासफ़ी है इन गवर्निंग द इंडिया, उस पर सद पड़ती। तो उन्होंने अपने यहाँ के 26 लाख मुसलमानों को दरखूर इतना नहीं समझा है। उन्होंने इस करारदाद की मुखालफत ज़्यादा ख़तरनाक पहलू ये है कि उन्हें मुसलमान से गरज नहीं थी बल्कि अपने हिंदू तशख़्ख़ुस से गरज थी, जिसको उन्होंने वहाँ पर, जिसके तहत उन्होंने इस करारदाद की मुखालफत की है। एक दूसरी बात यह है कि आप ये देखिए कि इस वक्त हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ जो कुछ किया जा रहा है और गवर्नमेंट लेवल पे किया जा रहा है, रियासती जी रियासत और रियासती इदारे, सो हिंदुस्तान को एक गर्ज ये भी है कि अगर हिंदुस्तान इसको सपोर्ट करता तो पहली इज़्ज़त तो हिंदुस्तान पे पड़ती है कि आपने अपने यहाँ मुसलमान बच्चों के साथ, मुसलमान बच्चियों बेटियों के साथ जो नकाब या स्कार्फ बांध के जा रही हैं, या इस शुबे में कि तुमने प्रॉबे शायद गाय का गोश्त ले जा रहे हो, वो गाय का गोश्त नहीं है, उस पर भी उसे हिलाक किया जा रहा है, घर लूटे जा रहे हैं, इज़्ज़तें लूटी जा रही हैं, मुसलमानों पर कारोबार के रास्ते बंद किए जा रहे हैं, सो मच सो कि मस्जिदों में बम फेंके जा रहे हैं। ये भी है कि हिंदुस्तान से अगर आप मुसलमान विरसा निकाल दें, ताजमहल आप निकाल दें हिंदुस्तान से, फतेहपुर सीकरी को निकाल दें, लाल किला जहां मोदी साहब सलामी लेते हैं उसको निकाल दें, लखनऊ को निकाल दें, इमाम बारगाहें और मसाजिद निकाल दें, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी को निकाल अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, मोती मस्जिद को निकाल दें, तो हिंदुस्तान में क्या बचता है सवाए शिव जी के लिंग के और उनके मंदिरों के। तो
موجودہ گورنمنٹ انڈین گورنمنٹ اس کو بھی درخور اتنا نہیں سمجھ رہی کہ ان کا تو سارا ورثہ ہی مسلمانوں کا ہے اور 26 لاکھ کے قریب مسلمان آبادی ہے. وہ صرف 26 کروڑ، میں معذرت چاہتا ہوں، 26 کروڑ مسلمان آبادی کے باوجود جو ان کا ایک وگر ہے، ان کے بس میں نہیں چل رہا ہے کہ ہندوستان کو ایک ہندو اسٹیٹ ڈکلیئر کر کے اور پہلی فرصت میں نان ہندو لوگوں کو کہیں کہ آپ ہندوستان سے چلے جائیں. عیسائی، دیکھیے وہاں ہندوؤں کے بعد سب سے بڑی آبادی عیسائیوں کی ہے، مسلمانوں کی ہے، سکھ ہیں، 3 کروڑ کے قریب سکھ ہیں، جین ہیں، بدھسٹ ہیں، 5 مذاہب کے لوگ وہاں رہتے ہیں. ان سب کو وہ یکے بعد دیگرے نکالنا چاہ رہے ہیں. تو مجھے کوئی حیرت نہیں ہے کہ ہندوستان نے یونائٹڈ نیشنز میں اس قرارداد کی، جو پاکستان لیڈ قرارداد تھی، پاکستان کی قرارداد تھی، تو اس میں دونوں پہلوؤں نے کام دکھایا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ کسی اور ملک کی طرف سے ہوتی تو شاید ہندوستان کا ریئیکشن دوسرا ہوتا، لیکن پاکستان یہ قرارداد پیش کر رہا ہے اور اسلاموفوبیا پر جو بھی ریزولیشن پاس ہوا ہے، تو آئی واز 100% شیور کہ انڈیا اس کی مخالفت کرے گا، اور اس نے کیا. اور اس وقت اگر مسلم یا ہیومنز پر، انسانیت پر کہیں سب سے زیادہ ایٹروسٹیز ہیں وہ ہندوستان ہے. کشمیر سے شروع ہو جائے اور پورا یو پی شامل کر کے جہاں جہاں مسلمان ہیں، ظلم کی انتہا ہے، بربریت کی سیاست اور الیکشن بھی اسی بنیاد کے اوپر ہی لڑا جا رہا ہے. اس حوالے سے کیونکہ یہ کافی وسیع موضوع ہے جس کے اوپر بہت سارے جو نکات ہیں اس کے اوپر بات کی جا سکتی ہے، لیکن چونکہ ہمارے پاس وقت اتنا نہیں ہے، ہم نے دوسرا جو موضوع ہے اس کو بھی شامل کرنا ہے. روس اور یوکرین کے اوپر بات کر لیتے ہیں. ہم نے بارہا اس پلیٹ فارم سے اوپر بات کی ہے. روس اور یوکرین کے درمیان جو کشیدگی چل رہی ہے، مذاکرات بھی ہو رہے ہیں، پابندیاں بھی لگ رہی ہیں اور جنگ بھی جاری ہے. کیا سمجھتے ہیں کون سی چیز زیادہ کارآمد ہے؟ یقینی طور پر مذاکرات ہی کارآمد ہوا کرتے ہیں. اب تو یوکرینی صدر نے بھی یہ کہہ دیا کہ ہم نیٹو میں شامل نہیں ہوں گے. اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ معاملہ ختم ہوتا ہوا نظر آئے گا؟ اس میں سب سے بڑی جو پیش رفت ہوئی ہے، یوکرین عالمی عدالت ہیگ جو ہالینڈ میں ہے، وہاں گیا اس حملے کے خلاف، اور ہیگ کے عالمی عدالت کے 13 ججوں نے فیصلہ دے دیا روس کے خلاف. پہلا بلٹ پوائنٹ، پہلی اہم ترین بات تو یہ ہے. اب وہ جو امریکی صدر صاحب نے کہا ہے، وہ امریکہ کتنا سیریس ہے جنگ بند کرانے میں یا کتنا نہیں ہے، وہ اب خود جین ساکی جو وائٹ ہاؤس کی اسپوکس پرسن ہے، اس نے جو بیان دیا ہے، جین ساکی نے، وہ اٹ سیلف بتا رہا ہے، اگر اس کو انالائز کیا جائے، کہ امریکہ اس طرح سے سنجیدہ نہیں ہے. ٹھیک ہوگا. سو تیسری بات یہ ہے کہ روس خود کیا کہہ رہا ہے. روس یہ کہہ رہا ہے کہ ہماری، یعنی روس کی یہ خواہش ہے کہ آسٹریا کی طرح سے، سویڈن کی طرح سے یوکرین ایک آزاد ملک بن جائے، کسی کی طرف جھکاؤ نہ رکھے، آزاد ملک ہو، آزاد سسٹم ہو، اور اپنی فوج بھی رکھے. ٹھیک ہے، تو ہمیں کوئی اعتراض ٹھیک ہے. یہ اہم نقطہ ہے، اس کے اوپر تفصیلاً بھی ہم بات کریں گے. مگر ناظرین یہ وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ناظرین پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے، اور ہم بات کر رہے ہیں روس اور یوکرین کے معاملے کے اوپر، جہاں پر جنگ بھی جاری ہے، مذاکرات بھی ہو رہے ہیں، اور مغربی دنیا کی جانب سے روس کے اوپر پابندیوں کا جو سلسلہ ہے وہ بھی جاری و ساری ہے. امریکی صدر جو بائیڈن نے اپنے روسی ہم منصب صدر پیوٹن کو کہا ہے کہ وہ ایک جنگی مجرم ہے، اور جبکہ روس کی جانب سے یہ رد عمل سامنے آیا ہے کہ ایسا جو بیان ہے اس کو معاف نہیں کیا جا سکتا. رد عمل بھی آیا ہے، گو کہ جہاں پر پیوٹن انتظامیہ کی پابندیاں لگائی جا رہی ہیں بائیڈن کے حوالے سے، تو مزید اس کے اندر شدت آتی ہوئی بھی ہمیں نظر آ رہی ہے. اور دنیا کے اندر جو مہنگائی کی جو لہر ہے، یقینی طور پر روس کا جو معاملہ ہے وہ ایران والا معاملہ نہیں ہو سکتا. روس کا جو معاملہ ہے کسی دیگر ملک والا معاملہ نہیں ہو سکتا ہے. روس کے اوپر اگر پابندیاں اسی طرح لگتی رہیں تو اس کا جو اثر ہے وہ براہ راست یورپی دنیا کے اوپر پڑے گا، ان کی عوام کے اوپر پڑے گا. اور مہنگائی میں جہاں پر کووڈ کی وجہ سے جس طرح سے ایک سپلائی چین پوری دنیا کے متاثر ہوئی، اس کے بعد کچھ حالات معمول پر آنا شروع ہوئے، اور اس کے بعد اگر روس کے اوپر پابندیاں لگا جاتے ہیں تو پھر مغربی دنیا کے اندر جس طرح سے مہنگائی کی جو لہر ہوگی اس کے اندر مزید شدت آ جائے گی. تو اس حوالے سے ضروری ہے کہ اس معاملے کو جلد سے جلد جو ہے اس کے ساتھ نمٹا جائے، تاکہ جو اس مہنگائی کے جو اثرات ہیں وہ پوری دنیا کے اوپر نہ پڑیں. کلیمی صاحب، ہم بات کر رہے تھے کہ روس اور یوکرین کے معاملے کے اوپر
امریکہ واقعاً چاہتا ہے کہ یہ معاملہ بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ حل ہو جائے؟ اگر وہ چاہتا ہے ایسا تو پھر ہتھیار دینا یوکرین کو، ان کی افواج کو مزید طاقتور کرنا، بجائے کہ اس سے بہتر نہ ہوتا ہے کہ بیٹھ جاتے، روس کے ساتھ بات کر لیتے اور یہ یقین دہانی کروا دیتے کہ ہم نیٹو میں ان کو شامل نہیں کر رہے، آپ تحمل رکھیں؟ میرا خیال یہ ہے کہ امریکہ ایک پتھر سے کئی شکار کرنا چاہ رہا ہے، اور وہ جنگ بندی میں تو بالکل سیریس نہیں ہے، اس لیے کہ جب تک یہ مسئلہ جاری رہے گا امریکہ کے ہاتھ میں وہ پیمانے رہیں گے جن کے ذریعے وہ روس کو ٹائٹ کر سکے، یورپین یونین میں اپنی اکانومک اور جیو اکنامک ہیجمنی اسٹیبلش کر سکے اور عرب دنیا کو بھی ذرا سبق پڑھا سکے۔ اچھا جی، اب کیونکہ تیل وغیرہ کو دیکھیں تو امریکہ کے اپنے ریزروز 100% پورے ہیں، کینیڈا نے اس کو گارنٹی کی ہوئی ہے، اسے تیل کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ تو صرف یہ چاہے گا کہ یہ مسئلہ باقی رہے تاکہ روس کی ناک وہ رگڑ سکے، اور یورپین یونین جو کبھی کبھی اپنی آزاد رائے دیتا ہے امریکہ کے خلاف جیو اسٹریٹجک معاملات میں، اس کو جگہ پہ لایا جائے۔ اچھا، ورنہ جرمنی اور فرانس بالخصوص بینگ دا لیڈرز اور اہم ترین ممالک ہیں یورپین یونین کے، ان کی پہلی کوشش ہے کہ یہ مسئلہ کسی طرح مذاکرات سے حل ہو، اور روس خود مذاکرات چاہ رہا ہے، اور اس نے جو اب مثال دی ہے کہ جی آپ آزاد ملک کے طور پہ باقی رہیں، آپ اپنی فوج باقی رکھیں لیکن نیوٹرل رہیں، اور اس نے ایک رول ماڈل بھی دے دیا ہے کہ آسٹریا کی طرح سے یا سویڈن کی طرح سے آپ باقی رہیں، اپنی فوج جو چاہیں جو مرضی آئے کریں۔ بیلاروس کیوں نہیں کا؟ لیکن آسٹریا کا ایک مسئلہ ہے، اس کا یوکرین کا، یہ بہت سے لوگ بھول جاتے ہیں، اس وقت چیچن کتنی عوام یوکرین میں موجود ہے یوکرینی فوج سے لڑنے کے لیے۔ وجہ کیا ہے؟ پوری دنیا سے تقریباً 21,000 لوگ روس پہنچے، جس میں زیادہ تر عرب سارے مسلمان لیکن زیادہ تر عرب مسلمان، ان میں سے 16,000 کو روس نے مینیج کیا کہ یوکرین بھیجے گا۔ پچھلے دنوں یہ تک خبر تھی کہ چیچنیا کے پریزیڈنٹ خود یوکرین میں لڑ رہے ہیں۔ اچھا، وجہ یہ ہے کہ یوکرین کی اسلام دشمنی کسی طرح سے وہ چھپا نہیں پاتا، اور وہ اگر دنیا میں کوئی اکلوتا ملک ہندوستان کے بعد ہے جو مسلمان کو برداشت نہیں کرتا، وہ یوکرین ہے۔ اسی وجہ سے جو یوکرین نے چیچنیا میں کیا، اب چیچن اتنے ہزار جنگجو یوکرین میں گھس چکے ہیں، پچھلے دنوں یہ تھا کہ شاید ان کے صدر خود لڑ رہے ہیں، جو کچھ یوکرین نے چیچن مسلمانوں کے ساتھ کیا ہے، یوکرین نے جو کچھ، دیکھیے روس جب کہتا ہے کہ یہ نان الائنڈ ہوں گے، وجہ کیا ہے؟ یوکرین ناٹو کا ممبر نہیں ہے، لیکن میں یہ جملہ بعد میں کہوں گا کہ وجہ کیا تھی۔ نان ناٹو ہوتے ہوئے عراق میں سیکنڈ لارجسٹ فورس یوکرین کی تھی، 5,000، اور امریکی فوج کے ساتھ مل کر کے جو قتل عام انہوں نے بغداد اور عراق میں مسلمانوں کا کیا ہے، وہاں ایک اسٹریٹ 85 اسٹریٹ 8، اب وہ ڈیتھ اسٹریٹ مشہور ہے، ایک رات میں انہوں نے جسٹ ان ون نائٹ 50,000 لوگ مارے تھے مسلمان۔ اور ابھی آپ دیکھ لیں اتنا کچھ ہو رہا ہے یوکرین کے ساتھ، اور ابھی پھر انہوں نے مسجد پہ میزائل چلا دیا ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے، اور پھر پیش امام کا بیان بھی آیا ہے۔ تو مسائل بہت کمپلیکس ہیں کہ یہ باز آئیں گے نہیں۔ اپنے ہاں 2 لاکھ تاتار مسلمان جس طرح انہوں نے صاف کیے ہیں کہ اب ان کے خاندان کا وجود نہیں ملتا، ان کی مسلمان دشمنی خون آشامی، ایک پوائنٹ میں یہ ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں۔ جی جی۔ دوسرا یہ ہے کہ روس خود چاہ رہا ہے کہ آپ آزاد رہیں، آپ نان ناٹو ہوتے ہوئے جس طرح عراق میں گھس گئے تھے وہ نہیں چلے گا۔ اچھا، آپ سویڈن اور آسٹریلیا کی طرح آزاد رہیں، اپنی فوج رکھیں۔ اب اس کے جواب میں زیلنسکی صاحب، جو ویسے تو نسلاً جیو ہیں، یہودی ہیں، لیکن ان کا کوئی بہت زیادہ پس منظر نہیں ہے سیاست کا، انہوں نے 5 یا 6 اپنے نکات دیے ہیں
کہ جی ہم ان شرائط پر امن کے لیے تیار ہیں، ٹھیک ہے، اور نکات انہوں نے بھی دیے ہیں، لیکن اگر کوہرنس آف نکات دیکھیں تو وہ مضحکہ خیز نکات لگتے ہیں، ان میں سے یعنی ویسے نکات نہیں جن کے اوپر عمل درآمد رشیا بھی سنجیدگی ان کے اندر دکھایا گیا. ٹھیک ہے، ہمارے پاس وقت بالکل ختم ہو چکا ہے. سابق بیوروکریٹ اور تجزیہ کار ارشاد احمد کلیمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. ناظرین، آگے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.